हेलो हाय एवरीवन वीवर्स, हाउ आर यू। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं नई वीडियो के हवाले से हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज की मेरी जो वीडियो है वो फ़्रांस के हवाले से है कि फ़्रांस में अजाइलम कैसे अप्लाई किया जाता है, इसका क्या प्रोसीजर है, कितनी इसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कितना टाइम लगता है और आपको गवर्नमेंट जो अलाउंस देती है वो कितने देती है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल के बारे में बताऊंगा, क्योंकि बहुत से लोगों ने सवाल किया, पूछा कि हम लोग फ़्रांस में अजाइलम कैसे ले सकते हैं, इसका क्या प्रोसीजर है। तो पहले तो ये था कि लोग जो से थे पहले प्रेफेक्चर और ऑफिस में डायरेक्ट अपॉइंटमेंट लेके कॉल करके चले जाते थे तो उनको अपॉइंटमेंट मिल जाती थी, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अभी कानून चेंज हो गया है 2018 से फ्रांस मेट्रोपोलियन से। अभी इन्होंने एक नया डिपार्टमेंट बनाया है जिसका नाम है स्पादा रिसेप्शन सेंटर, जो कि पादा के नाम से भी जाना जाता है और इसको स्पादा रिसेप्शन सेंटर कहते हैं। सबसे पहले आपने उधर अपनी रजिस्ट्रेशन करानी होती है। तो इसका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर देता हूँ, आप राइट डाउन भी कर लें ताकि आपको इजीली आसानी हो। इस नंबर पे हेल्पलाइन पे कॉल करके आप किस तरह से अपनी अपॉइंटमेंट, अपनी अजाइलम की रजिस्ट्रेशन अपनी अंदराज करवा सकते हैं। तो आप नंबर लिख लें 0142500900। मैं नंबर को दोबारा रिपीट करता हूँ 0142500900। ये इसका स्पैदा रिसेप्शन सेंटर का हेल्पलाइन का नंबर है। तो इसकी मुख्तलिफ़ लैंग्वेज के ऑप्शन है इसमें कि आप जिस कंट्री में हैं वो लैंग्वेज आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें उर्दू भी है, हिंदी भी है, तमिल भी है, अरबी भी है, इंग्लिश भी है और फ्रेंच भी है। तो जो आपको मतलब कि लैंग्वेज अच्छी लगती है वो आप आपको जो लगती है वो आप चूज़ करें। और जिस टाइम आप कॉल करेंगे तो उस लैंग्वेज को चूज़ करके आप उनको अपनी डिटेल बताएं। उस डिटेल में आपका वो नाम पूछेंगे, आपकी नेशनैलिटी पूछेंगे, आप फ्रांस कब एंटर हुए, ये 3 सवाल आपसे पूछेंगे। तो इसके बाद जब वो आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी तो आपके जिस नंबर से आपने कॉल की है उस नंबर के ऊपर आपको एक मैसेज रिसीव होगा स्पादा की तरफ से। तो वो मैसेज के ऊपर आपको टाइम टेबल उनका, उनकी लोकेशन, उनकी वो दोनों चीज़ें मेंशन होगी। आपने उधर अपने टाइम पे जाना है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी 10 बजे अपॉइंटमेंट है, लोकेशन ऑलरेडी उसमें मेंशन होगी, उन्होंने लिंक दिया होगा। तो 10 बजे आपकी अपॉइंटमेंट है तो 9:30 बजे आप उधर 9:30 तक आप उधर पहुंच जाए। जब आपकी स्पादा में अपॉइंटमेंट होगी तो आपने अपना ये अपॉइंटमेंट मैसेज इनको साथ दिखाना है, तब आपको अंदर एंट्री अलाउ होगी। तो जब आपने अंदर जाना है उधर जाके आपने फॉर्म फिल करना है। उधर भी आपका जो फॉर्म मिलेगा उसके ऊपर आपकी डिटेल का पूछेंगे, आपकी फैमिली की डिटेल का पूछेंगे, आपकी नेशनैलिटी और आप फ्रांस में कब आए ये पूछेंगे। तो उधर इसके बाद पूछने के बाद आपको वो एक न्यू अपॉइंटमेंट दे देंगे प्रीफेक्चर की तरफ से, जो आपको नेक्स्ट अपॉइंटमेंट प्रीफेक्चर में अटेंड करनी पड़ेगी। तो वो भी आपको आपके मैसेज पे आ जाएगी, उसकी डिटेल, टाइमिंग और लोकेशन। तो जिस टाइम आपने प्रीफेक्चर जाना है, प्रीफेक्चर का अमल ये है कि आपने जिस टाइम आपको प्रीफेक्चर की अपॉइंटमेंट मिलती है तो वो आपने उधर भी अपने टाइम पे जाना है। प्रीफेक्चर की क्या रिक्वायरमेंट है उधर, वो क्या मांगते हैं। जब आपने प्रीफेक्चर जाना है उधर भी आपकी नाम, नेशनैलिटी, आप फ्रांस कब आए, ये 3 चीज़ें, ये सवाल पूछे जाएंगे आपसे। तो फॉर्म फिल करने के बाद आपने उधर अंदर जाना है तो आपके फिंगरप्रिंट होंगे। फिंगरप्रिंट वो इसलिए लेते हैं ताकि आपका वो रिकॉर्ड चेक करें यूरोप डक सिस्टम में। वो आपका रिकॉर्ड चेक करते हैं यूरोप डक सिस्टम में कि कहीं आपने ऑलरेडी पहले तो अजाइलम नहीं ली यूरोप में या किसी दूसरे कंट्रीज़ में, क्योंकि इनके पास वो सारा रिकॉर्ड होता है। वो उसी टाइम विद इन 10 मिनट्स 15 मिनट्स वो रिकॉर्ड इनका सामने आ जाता है। तो प्रीफेक्चर में अपॉइंटमेंट के बाद आपको वो आपने वेट करना है उधर अपनी बारी का। आपको फिर इसके बाद प्रीफेक्चर के स्टेप फिनिश होने के बाद, फिंगरप्रिंट के बाद आपको ओफी का एजेंट मिलेगा। ओफी का एजेंट आपको फिर बताता है, आपको डिटेल आपको देता है कि आपका जो केस है वो नॉर्मल ट्रैक में है या फास्ट ट्रैक में है। फास्ट ट्रैक के हवाले से मैं बताऊंगा फास्ट ट्रैक के हवाले से केस क्यों आता है। फास्ट ट्रैक के हवाले से केस इस वजह से आता है कि अगर आपके ऑलरेडी पहले किसी यूरोप कंट्रीज़ में फिंगर हैं, आपने अगर पहले अजाइलम ली हुई है या आपके केस मतलब कि उनको कोई थोड़ा सा डाउट लग रहा है कि ये मतलब कि फ़ेक डॉक्यूमेंट्स हैं या इसमें आपने कोई डिटेल झूठ बताई है उनको,
تو اس میں آپ کا کیس فاسٹ ٹریک میں ڈال دیتے ہیں. فاسٹ ٹریک میں کیس کا جو رزلٹ آ جاتا ہے وہ ود ان 6 منتھ آ جاتا ہے. تو جو نارمل ٹریک ہے اس میں کم سے کم 9-10 مہینے 11 منتھ لگ جاتے ہیں. تو اس میں جو اوفی کا ایجنٹ ہے آپ کو آپ کے ڈیٹیل کیس کے حوالے سے بتائے گا کہ آپ کا کیس جو سے فاسٹ ٹریک میں ہے, نارمل ٹریک میں ہے. اس کے بعد آپ کو آپ کے گھر کا پتہ ایڈریس بتائے گا کہ جدھر آپ کا میل آئے گا, کیونکہ پریفیکچر کے بعد آپ کو وہ لوگ ایک فائل دیتے ہیں اوفی والے, وہ جو آپ نے فل کرنی ہے, اس میں آپ نے اپنی سٹوری بتانی ہوتی ہے اور اس کا جواب آپ نے 21 ڈیز کے اندر دینا ہوتا ہے. تو وہ جو سٹوری اس میں آپ نے لکھنی ہے وہ فرینچ میں آپ نے ٹرانسلیٹ کر کے لکھنی ہے, آپ کی زبان میں نہیں لکھنی. اس میں آپ کی ہیلپ جو ہے سپادہ بھی کرے گا. سپادہ جو ہے وہ مختلف شعبے میں مختلف فیلڈز میں آپ کی ہیلپ کرے گا. آپ کی فائل ریڈی کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گا, آپ کی اسائلم لینے کے لیے رجسٹریشن میں ہیلپ کرے گا, اور اس کے ہاؤسنگ الاؤنس میں آپ کی ہیلپ کرے گا. تو مطلب کہ یہ مختلف مراحل میں سپادہ ڈپارٹمنٹ جو انہوں نے بنایا ہے یہ مختلف فیلڈز میں آپ کی مدد کرتا ہے. تو ہاں چلتے ہیں اوفی کی طرف. اوفی کا آپ کو بتا رہا تھا, اوفی آپ کو وہ فائل دے گا اور اس فائل کے بعد آپ کو وہ ایک ماسٹر کارڈ دے گا. ماسٹر کارڈ وہ اس وجہ سے دیتے ہیں کہ آپ کے جو اس میں مطلب کہ منتھلی الاؤنس منتھلی پیسے آتے ہیں وہ اسی کارڈ میں آتے ہیں. وہ آپ کو کارڈ دے گا اور ساتھ میں آپ کو ریسیپی دے گا. اگر آپ کا کیس جونسا ہے وہ نارمل ٹریک میں ہے تو آپ کو ریسیپی 9-10-11 مہینے کی اتنے کی ملے گی. موسٹلی لوگوں کو 9 مہینے کی ملتی ہے, 10 مہینے کی ملتی ہے. اگر آپ کا کیس جو فاسٹ ٹریک میں ہے تو اس کیس میں آپ کو آپ کی ریسیپی 6 منتھ کی ملے گی. تو یہ ہو گیا فاسٹ ٹریک اور نارمل ٹریک, اس کا دونوں کو میں نے آپ کو بتا دیا. اب میں اس میں آپ کو مزید آگے بتاتا ہوں کہ آپ کو پیسے کتنے ملیں گے. اگر تو آپ لوگ اوفی کی اکوموڈیشن ایکسیپٹ کرتے ہیں تو آپ کو وہ لوگ آپ ان کا گھر ایکسیپٹ کرتے ہیں تو آپ کو وہ لوگ ہر منتھ 400 یورو سے اوپر دیں گے. اگر آپ ان کی اکوموڈیشن نہیں لیتے تو اس صورت میں وہ لوگ پیسے کم دیتے ہیں. اس صورت میں وہ آپ کو آلموسٹ 200 یورو دیں گے منتھلی آپ کا الاؤنس. تو اس کے بعد آپ نے آپ کی اپوائنٹمنٹ کمپلیٹ ہو جانی ہے, آپ نے چلے جانا ہے اور اپنی سٹوری رائٹ کرانی ہے. تو سٹوری رائٹ آپ نے کہاں سے کرانی ہے, پریفیکچر کے باہر بھی اکثر لوگ ٹرانسلیٹر بیٹھے ہوتے ہیں, وہ بھی آپ سے 50 یورو 40 یورو 50 یورو لیں گے. تو آپ کو اپنی زبان میں ان کو آپ نے اپنی سٹوری لکھ کے دینی ہے. اردو ہے, ہندی ہے, انگلش ہے, آپ نے ان کو اپنی زبان میں سٹوری لکھ کے دینی ہے. تو وہ سٹوری کو پھر فرینچ لینگویج میں وہ ٹرانسلیٹ کر کے آپ کو لکھ کے دے دیں گے, جو آپ کے ساتھ ہوا, کیا آپ نے کیوں ملک چھوڑا, آپ ادھر کیسے آئے, کیا وجہ بنی تھی, آپ کے ساتھ کیا مشکلات ہیں. تو آپ نے وہ پوری سٹوری جو سی ہے پوری ڈیٹیل آپ نے اس سٹوری میں لکھنی ہے اور آپ نے پھر اس کو دینی ہے, وہ آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے دے گا. تو آپ نے 21 ڈے کے اندر وہی جو آپ کو اوفی فائل دے گی اس کے اوپر میل ایڈریس لکھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, میل ایڈریس لکھا ہوگا, آپ نے اس ایڈریس پہ بھیج دینی ہے. تو ود ان سم ویکس آپ کو آپ کا جو میل باکس ہے اس کے اوپر اپوائنٹمنٹ لیٹر آ جائے گا. جو اپوائنٹمنٹ لیٹر ہوگا اس میں آپ کو ٹائم, لوکیشن اور آپ کو ڈیٹیل بتا دی جائے گی کہ آپ نے کس جگہ جانا ہے, آپ کا انٹرویو ہے. تو کوشش یہی کریں, میں پھر سے آپ کو بار بار یہی بتا رہا ہوں کہ آپ کا جب بھی انٹرویو ہو, جدھر بھی اپوائنٹمنٹ ہو, اپنے بالکل ٹائم پہ جانا ہے, لیٹ نہیں ہونا, کیونکہ یہ لوگ بہت پنچول ہیں, ٹائم کو بہت فالو کرتے ہیں. جدھر بھی جانا ہے آپ نے کم سے کم آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ کوشش کرنی ہے کہ پہلے جانا ہے, لیٹ نہیں جانا. تو اس حوالے سے میں نے آپ کو فرانس میں اسائلم کیسے لیتے ہیں پوری ڈیٹیل بتا دی ہے. اوفی کا پروسیجر, پریفیکچر کا پروسیجر, سپادہ کا پروسیجر, اور اس میں کتنے آپ کو الاؤنس ملتے ہیں, اور آپ کا کیس میں فائل میں کتنا ٹائم لگتا ہے, ساری ڈیٹیل کے ساتھ تو میں نے آپ کو بتا دیا. لیکن پھر بھی اگر کوئی لوگ مجھ سے مزید کویسچن سوالات پوچھنا چاہتے ہیں وہ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. اور خاص طور پہ جو لوگ نئے لوگ ہیں وہ چینل ضرور سبسکرائب کر دیں, گھنٹی کے بٹن پہ کلک کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. تو پھر ملتے ہیں, اجازت ہے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.